कलाम खुदा में से जिस विर्द का इंतखाब किया गया है मुकद्दस दाऊद बादशाह का लिखा हुआ ज़बूर 30 उसकी पहली आयत से लेकर उसकी चौथी आयत तक हम कलाम खुदा में से पढ़ेंगे। मुकद्दस दाऊद बादशाह की मार्फत लिखा जाने वाला ज़बूर की किताब उसका 30 ज़बूर उसकी पहली आयत से 4 आयत तक कुछ इस तरह मरकूम है। ऐ खुदावंद, मैं तेरी तमजीद करूंगा क्योंकि तूने मुझे सरफराज किया है और मेरे दुश्मनों को मुझ पर खुश होने ना दिया। ऐ खुदावंद मेरे खुदा, मैंने तुझसे फरियाद की और तूने मुझे शफा बख्शी। ऐ खुदावंद, तू मेरी जान को पताल से निकाल लाया है। तूने मुझे जिंदा रखा है कि गोर में ना जाऊं। खुदावंद की सताइश करो, आए उसके मुकद्दसों और उसके कदूस को याद करके शुक्रगुजारी करो। खुदावंद इस कलाम के सबब से मुझे और आप सबको बड़ी बरकतों से नवाजे। आइए दुआ करते हैं। कदूसियत के मालिक इब्राहिम, इसहाक, याकूब के खुदावंद मसीह यीशु में हमारे बाप, तू ही इज्जत, बुजुर्गी, हमद और सताइश के लायक खुदावंद है। ऐ खुदावंद, माबूदों में कौन है जो अपने तकद्दस की बस जलाली और अपनी मदा के सबब से रोब वाला और साहिब करामात है। ऐ खुदावंद यीशु मसीह के खून की बुनियाद पर एक बार फिर मैं तेरे कदमों में हूं और तुझे सिजदा करता हूं। ऐ खुदावंद, तू मेरी कमजोरियों से वाकिफ है। ऐ खुदावंद, कामिल उस्ताद रूह कुद्दुस की रहनुमाई चाहता हूं। अपना रुझान जिस्म ऐ खुदावंद उसकी तावील में देता हूं। अपने नाम को जलाल दे और ऐ खुदावंद मुझे संभाले रख। और आज ऐ खुदावंद जिन नरवाज से तू हम कलाम होना चाहता है खुदावंद, उनकी समातों को ऐ खुदावंद खोल दे। उनके ऐ खुदावंद ज़हनों और ऐ खुदावंद उनके दिलों को ऐ खुदावंद कुशादा कर, ताकि ऐ खुदावंद वो तेरे कलाम को जगा दे और ऐ खुदावंद समझे और तेरे बेटे के जलाल का सबब हो। मसीह यीशु की खातिर ये चाहता हूँ, आमीन। थोड़े दिन गुजरे हैं, हमने चंद दिन पहले यौम तशक्कर जो है वो मनाया है। मेरी मुराद थैंक्स गिविंग से है। यौम तशक्कर हम उस दिन को लिए कहते हैं जिसको सारी कौम मिलकर जो है वो मनाए, या एक दिन मखसूस कर दिया जाए उस काम के लिए कि हम सब उस दिन में शुक्रगुजारी करेंगे। तो जब एक पूरी कौम मुल्क उस चीज पर आमादा हो, उस दिन के मुकर्रर करने पर उसको बोला जाता है यौम तशक्कर। लेकिन शुक्रगुजारी के लिए हम जब गौर करते हैं तो अगर एक खानदान या एक शख्स खुदावंद के आगे झुकता है, उसकी शुक्रगुजारी करता है, तो हम उसे दिन के साथ मंसूब नहीं करते, बल्कि उसे शुक्रगुजारी के अल्फाज में हम याद करते हैं। उसके साथ यौम, दिन, तारीख ये नहीं लगाए जाते। रवायात हमेशा त्योहारों की असल रूह को जो है वो मार देती है। रवायात से मुराद है मैंने उससे सुना था, ये नहीं है वो ठीक कहता है, उसकी उम्र आपसे ज्यादा है इसलिए वो बेहतर जानता है। ऐसे ही हर त्योहार के लिए आप कुछ लोगों को देखेंगे कि वो उस पर एतराजात कर रहे हैं। ऐसे ही ये त्योहार भी बहुत सारी रवायात का शिकार हो गया और मुख्तलिफ नजरियात और मुख्तलिफ ख्यालात, मुख्तलिफ तफसीरें इसके बारे में बयान की जाती हैं और आदमी को असल से दूर लेके जाने की कोशिश की जाती है। तो त्योहार
کی جو اصل روح ہے وہ روایات جو ہیں وہ اس کو مارنے کی کوشش کرتی ہیں۔ آج جو ورد آپ کے سامنے پڑھا گیا ہے، آج ہم اسی کے مطابق شکر گزاری پر بات کریں گے، اور ہماری جو سندھی آیت ہے وہ ہے 4۔ خداوند کی ستائش کرو، آئے اس کے مقدسوں، اور اس کے قدوس کو یاد کر کے شکر گزاری کرو۔ شکر گزاری کا جو مفہوم ہے وہ ہے احسان مند ہونا، اپنے آپ کو کسی کے احسان کے عوض پست کر دینا، اور یہ ہر انسان کے سامنے نہیں کیا جا سکتا۔ یہ خاص ایک شخصیت ہے جو اس کے لائق ہے، اور وہ خدا ہے، کیونکہ ہم اسی کے آگے اپنے آپ کو پست کر سکتے ہیں جس کو ہم کچھ لوٹا نہ سکے، اس کے احسان کا بدلہ نہ ہم دے سکے، ہم اس کے لیے اس کے نعم البدل میں کچھ کر نہ پائیں، اور یہ خدا ہے۔ اگر آپ اپنی زندگی پر غور کریں تو بے شمار لاتعداد برکتیں ہیں، لیکن آج میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارے شکر گزاری کے مذبح کے اوپر کون سی چیزیں ہونی چاہیے۔ میں آپ کے ساتھ خاکہ جو ہے اس کو بیان کرنا چاہتا ہوں۔ نمبر 1 شہرت یعنی سرفرازی، نمبر 2 حفاظت، نمبر 3 تندرستی۔ یہ تینوں چیزیں ہمارے آج کے شکر گزاری کے مذبح کے اوپر ہیں۔ داؤد کی زندگی کا خاکہ بیان کرتا ہے یہ زبور پہلی 2 آیات کے اندر۔ میں آپ کے لیے پڑھنا چاہتا ہوں۔ اے خداوند، میں تیری تمجید کروں گا کیونکہ تو نے مجھے سرفراز کیا ہے، اور میرے دشمن کو مجھ پر خوش ہونے نہ دیا۔ اے خداوند میرے خدا، میں نے تجھ سے فریاد کی اور تو نے مجھے شفا بخشی۔ یہ تینوں چیزیں آپ کو یہاں پر ملیں گی، سرفرازی، شہرت، حفاظت اور تندرستی۔ ہمارے مذہبے کے اوپر، شکر گزاری کے مذہبے کے اوپر ہمیشہ ان 3 چیزوں کا ہونا بہت ضروری ہے۔ ہم ہر اس چیز کے لیے خدا کا شکر کر سکتے ہیں جو خدا نے ہمیں عطا کر رکھی ہے، اور داؤد کی زندگی تو ان تجربات سے بھری تھی۔ وہ ایسے آباء و اجداد کے ساتھ تعلق رکھتا تھا جن کے ساتھ خدا نے سرین باتیں کی تھی۔ وہ یعقوب کی اولاد میں سے تھا، وہ ابراہیم کی اولاد میں سے تھا، اور وہ یہودا کی اولاد میں سے تھا۔ اس نے اپنی قوم کے ایک نامور شخص کو خدا کے ساتھ باتیں کرتے پڑھا تھا۔ اس نے خدا کو ابر میں اپنے لوگوں کے درمیان اترتے پڑھا تھا، اور کئی بار اس کو اس بات کا شخصی تجربہ ہو چکا تھا۔ اس سے پیشتر کہ وہ بادشاہ بنے، نامور لوگ اس کی قوم میں تناور درخت کی طرح کھڑے تھے، جیسے سیموئل، اور سیموئل کی ماں جو ہے وہ اپنے مفلسی کے دنوں میں، وہ اپنے بانجھ پن کے دنوں میں، وہ اپنی پستی کے دنوں میں خداوند کو پکارتی ہے، اور خدا اسے جواب دیتا ہے۔ اور جب خدا اسے جواب دیتا ہے، سرفراز کرتا ہے، تو وہ اپنے گیت میں کہتی ہے، پہلا سیموئل اس کا 16واں باب 11ویں ہے، پھر سیموئل نے یسی کو پوچھا کہ کیا تیرے سب لڑکے یہی ہیں؟ وہ جانتا تھا کہ جو میرے سامنے کھڑا ہے وہ کون سی طاقت کا مالک ہے،
اور یہ اس کی ماں جو ہے وہ اعلان کر چکی تھی کہ خدا آدمی کو گھورے سے اٹھاتا ہے اور شہزادوں کے ساتھ بٹھا دیتا ہے۔ اور سیموئیل نے جب داؤد کو دیکھا تو خدا نے اس بچے کو جو کبھی 8 سے 10 سال کی عمر میں ہیکل میں خدمت کرتا تھا، آج اسرائیل کے بادشاہ کو مسح کرنے کے لیے اٹھایا۔ اٹھ اور اسے مسح کر۔ اور سیموئیل نے داؤد کو مسح کیا۔ اسی لیے حنا جو ہے وہ بیان کرتی ہے کہ وہ غریب کو خاک پر سے اٹھاتا اور کنگال کو گھورے میں سے نکال کھڑا کرتا ہے تاکہ ان کو شہزادوں کے ساتھ بٹھائے اور جلال کے تخت کے وارث بنائے، کیونکہ زمین کے ستون خداوند کے ہیں، اس نے دنیا کو انہی پر قائم کیا ہے۔ وہ اس قدر نامور لوگوں کی اولاد میں سے تھا، وہ ابراہیم کی اولاد میں سے تھا۔ پیدائش کی کتاب اس کا 12واں باب اس کی 8ویں آیت۔ تب خداوند نے ابراہیم کو دکھائی دے کر کہا کہ یہی ملک میں تیری نسل کو دوں گا، اور اس نے وہاں خداوند کے لیے جو اسے دکھائی دیا تھا ایک قربان گاہ بنائی۔ ہم میں سے ہر ایک کے ساتھ ایک قربان گاہ چلتی ہے۔ ہم جب صبح اٹھتے ہیں، صبح اٹھنے سے لے کر رات گہری نیند کی آغوش میں جانے تک ہمارے ساتھ ایک قربان گاہ چلتی ہے، اور ہمیں ہر وقت اس پر اپنی سرفرازی کی، اپنی شہرت کی، شکر گزاری کی قربانی گزرانی ہے۔ ہمیں خداوند کے سامنے حاضر ہونا ہے، اور اس قربان گاہ پر روز بروز ہم نے خداوند کی یاد دہانی کے لیے اپنے دکھوں کو اس کے سامنے رکھنا ہے، اور اپنی شہرت اور سرفرازی کے لیے خداوند کا شکر گزار ہونا ہے۔ اگر ہم آج کے ایماندار پر غور کریں تو آج کا ایماندار، آج کا شخص شخصی طور پر مقبولیت کے لیے تگ و دو کر رہا ہے، اور قومی طور پر سرفرازی کے لیے۔ شخصی طور پر ہم مقبولیت کے لیے تگ و دو کرتے ہیں، اور اجتماعی طور پر، خاندانی طور پر، قومی طور پر ہم سرفرازی کے لیے تگ و دو کرتے ہیں۔ لیکن ان کی قربان گاہوں پر کیا سرفرازی کے لیے شکر گزاری کی قربان گاہ پر آگ جل رہی ہے؟ غلطیوں 5واں باب 24ویں آیت۔ اور جو مسیح یسوع کے ہیں انہوں نے جسم کو اس کی رغبتوں اور خواہشوں سمیت صلیب پر کھینچ دیا ہے۔ آپ کی شکر گزاری کی قربان گاہ پر آپ کو مقبول ٹھہرانے میں اپنا کردار جو ہے ادا کرنے کے لیے، اور خدا کے حضور آپ کو سرفرازی عطا کرنے کے لیے اس نے گھورے سے اٹھا کر بادشاہوں کے ساتھ کھڑا کر دیا ہے۔ اب اس شہرت اور سرفرازی کو سنبھالنے کے لیے ہمیں چاہیے کہ ہم غالب رہیں، ہم فاتح رہیں، ہم اس کی فتح کو جو ہے ضائع ہونے نہ دیں۔ مکاشفہ کی کتاب اس کا 3 باب 21ویں ہے۔ جو غالب آئے میں اسے اپنے ساتھ اپنے تخت پر بٹھاؤں گا، جس طرح میں غالب آ کر اپنے باپ کے ساتھ اس کے تخت پر بیٹھ گیا۔ آج انسان قومی طور پر کیا بننا چاہ رہا ہے؟ آپ اپنے جواب کو دل میں رکھ سکتے ہیں، اپنے آپ کو جواب دے سکتے ہیں کہ آج کا انسان، آج کا شخص،
آج کا انسان اپنی زندگی میں اس طرح سے جو ہے اپنے آپ کو بنانا چاہتا ہے۔ کیا تھا ابراہیم؟ ابراہیم ایک عمر رسیدہ شخص اور اس کی بیوی سن یاس کی عمر کو پہنچ چکی تھی۔ وہ خداوند کی باتوں پر ہنستی ہے، مسکراتی ہے، اس کا مذاق ہمارے اگر ہم اپنے الفاظ میں دیکھیں تو اس کا مذاق اڑایا جا رہا ہے۔ خداوند کہتے ہیں سارا کیوں ہنسی؟ کیا خدا کے نزدیک یہ کوئی بات مشکل ہے؟ میں معین وقت پر آؤں گا اور سارا کے بیٹا ہوگا، 1 سے 2، 2 سے 4، 4 سے 12 اور 12 سے ایک قوم جو ہے وہ دنیا کے نقشے پر ابھر کے آتی ہے۔ ایسی قوم جس قوم کے لیے اس کے معبود نے بادشاہوں کو تنبیہ کی، ایسی قوم جس کے لیے اس کا معبود آسمان کو چھوڑ کر بیابان میں اس کے ساتھ چلتا رہا، ایسی قوم جس کے دشمن اس کے معبود کے دشمن گنے گئے، ایسی قوم جس کی اولاد کو اس نے باپ کی طرح اپنی گود میں اٹھائے رکھا۔ کیا تھا وہ؟ خدا جب سرفراز کرتا ہے اور خدا جب اس کو چنتا ہے تو خدا اسے غلامی اور نفرت اور مشقت کی جگہ سے نکال لیتا ہے۔ خدا کہتا ہے میں نے گویا تجھے آگ کی بھٹی میں سے باہر نکالا اور تجھے مصر سے میں نے آزادی دی۔ زبور 105 کی 12 اور 25 ہے۔ اس وقت وہ شمار میں تھوڑے تھے بلکہ بہت تھوڑے اور اس ملک میں مسافر تھے۔ اس نے ان کے دل کو برگشتہ کیا تاکہ اس کی قوم سے عداوت رکھیں اور اس کے بندوں سے دغا بازی کریں۔ شاید ہم اپنے کام کرنے والوں میں، شاید ہم اپنے ارد گرد کے لوگوں میں، شاید ہم اپنے محلے داروں میں، شاید ہم اپنے ملک میں اس طرح کے لوگوں سے گھرے ہوں۔ ہم اپنے حالات پر ارد گرد اپنے آپ کو نظر کر کے کمزور سمجھتے ہوں، لاچار جانتے ہوں اور اپنے آپ کو دغا بازی کا شکار سمجھتے ہوں، تو بھی گھبرائے نہیں، خدا آپ کو سرفراز کرنا چاہ رہا ہے۔ خدا آپ کو اس غلامی سے، اس نفرت سے آزادی دلانا چاہ رہا ہے جس طرح اس نے بنی اسرائیل کو آزادی دی۔ فقط ہمیں اس کے احکام پر عمل کرنا ہے۔ استثناء کی کتاب اس کا 28واں باب اس کی 13ویں آیت کچھ یوں لکھا ہے، اور خداوند تجھ کو دم نہیں بلکہ سر ٹھہرائے گا، اور تو پست نہیں بلکہ سرفراز ہی رہے گا، بشرطے کہ تو خداوند اپنے خدا کے حکموں کو جو میں آج کے دن دیتا ہوں سنے اور احتیاط سے ان پر عمل کرے۔ یہ اس کا طریقہ ہے، خدا کا طریقہ ہے، اور آج بھی یہ طریقہ وہی ہے۔ وہ آج بھی اپنے لوگوں کو اسی طرح سرفراز کرتا ہے۔ وہ آج بھی ان کو پہلے بھٹی میں جانے دیتا ہے، وہ آج بھی ان کی مخالفت کو اٹھنے دیتا ہے، وہ آج بھی ان کے لیے مشکلات کو آنے دیتا ہے، کیونکہ اگر ہماری زندگی میں مشکلات نہ آئیں تو وہ اپنے آپ کو ظاہر کیسے کر سکتا ہے؟ اگر ہماری زندگی میں مشکلات نہ ہو تو ہم اس کی محبت سے آسودہ کیسے
हो सकते हैं। ज़बूर 49 उसकी 10वीं और 11वीं है। क्योंकि वो देखता है कि दानिशमंद मर जाते हैं, बेवकूफ व हैवान खसलत बाहम हलाक होते हैं और अपनी दौलत औरों के लिए छोड़ जाते हैं। उनका दिली ख्याल ये है कि उनका घर हमेशा तक और उनके मस्कन पुश्त दर पुश्त बने रहेंगे। वो अपनी जमीन अपने ही नाम से नामजद करते हैं। ये सब वो लोग हैं जो खुदावंद से कट चुके हैं, दूर हैं, और वो आपके लिए उनको सरफराजी के लिए इस्तेमाल करता है, जिस तरह उसने बनी इस्राएल के लिए फिरौन को इस्तेमाल किया। नंबर दूसरे पर हम देखते हैं कि आपकी शुक्रगुजारी के मजबे पर आपकी हिफाजत है। उस वक्त जबकि ये बात हो रही है, दुनिया एक नासूर का शिकार हो चुकी थी, एक बीमारी में मुब्तला थी और हर वक्त अपनी बड़ाई चाहते थे। छोटे से बड़े तक पाजीपन जो है वो उनमें परवान चढ़ रहा था, पनप रहा था पाजीपन उनके अंदर। पाजीपन से मुराद चापलूसी है, और भी लघवी तौर पर इसके बेशुमार मानी है। आइए ज़बूर की किताब में पढ़ते हैं। ज़बूर की किताब उसका 12वां बाब उसकी 7वीं और 8वीं है। तो ही है खुदावंद उनकी हिफाजत करेगा, तू ही उनको इस पुष्ट से हमेशा तक बचाए रखेगा। जब बनी आदम में पाजीपन की कदर होती है तो शरीर हर तरफ चलते फिरते नजर आते हैं। आपके मजबा पर सोख्तनी कुर्बानी की शुक्रगुजारी होनी चाहिए, मुकम्मल तौर पर खुदा के लिए। सोख्तनी कुर्बानी से मुराद है पूरे तौर पर खुदा के लिए। और जब हम पूरे तौर पर खुदावंद की नजर कर देते हैं अपने आप को, तो हम उसकी मिरास ठहर जाते हैं। और हर कोई अपनी मिरास की हिफाजत करता है। वो अपनी मिरास में खसारा उठाना नहीं चाहता, वो अपनी मिरास का नुकसान होने नहीं देता। लेकिन जिनके मजहबों पर सोख्तनी कुर्बानी नहीं है, शुक्रगुजारी नहीं है, वो खुदा पर देखते नहीं हैं। और जिनके मजहबों पर सोख्तनी कुर्बानी है, वो खुदा की तरफ देखते हैं, क्योंकि उनका तवक्कल खुदावंद की रहमत पर है। ज़बूर 13 उसकी 5वीं और 6वीं है। लेकिन मैंने तेरी रहमत पर तवक्कल किया है, मेरा दिल तेरी नजात से खुश होगा। मैं खुदावंद का गीत गाऊंगा, क्योंकि उसने मुझ पर एहसान किया है। और शुक्रगुजारी का मफ़हूम भी यही है, किसी के एहसान को मान लेना। एक और बात मैं आपसे करना चाहता हूं। दुनिया के अंदर 2 पुश्तें चल रही हैं। एक पुश्त को शरीर कहा गया है और एक पुश्त को सादिक कहा गया है। जो सादिक है वो ईमानदारों में शामिल होती है, और जो शरीर है वो खुदा से दूर। यहां तक ये इतने करीब हैं आपके कि ये आपका दाना हाथ भी हो सकता है, इतने करीब। लेकिन दाना हाथ कैसे? ये तो मेरे जिस्म का हिस्सा है। खुदावंद यीशु मसीह ने कहा, अगर तेरी दानी आंख, अगर तेरा दाना हाथ, अगर तेरा दाना पांव तुझे ठोकर खिलाता है, तो अन्ना, लुंजा और लंगड़ा होकर खुदा की बादशाही में दाखिल हो। इससे बेहतर है कि तू दोनों आंखें रखता हुआ आतशे जहन्नम में डाल दिया जाए। एक आखिरी बात कलाम खुदा में से, कलाम खुदा आपको मशवरा देता है। ज़बूर की किताब उसका 37वां ज़बूर 34वीं आयत से लेकर 36वीं आयत तक
खुदावंद की आस रख और उसी की राह पर चलता रह, और वो तुझे सरफराज करके जमीन का वारस बनाएगा। मैंने शरीर को बड़े इक़्तिदार में और ऐसे फलते देखा जैसे कोई हरा दरख्त अपनी असल जमीन में फलता है, लेकिन जब कोई उधर से गुजरा और देखा तो वो था ही नहीं, बल्कि मैंने उसे ढूंढा पर वो ना मिला। मुकाबले की रूह से बाहर निकलना है हमें खुदावंद पर आस रखनी है, हमें खुदावंद पर छोड़ना है और हमें खुदावंद की मर्जी को तरजीह देनी है। इसलिए वो बनी इसराइल को बहरे कुलज़म पर कहता है, खड़े रहो और खुदावंद की निजात को देखो, क्योंकि जंग यहोवा की है। इसलिए आपको खड़े होकर शुक्रगुजारी के मजबे पर शोहरत के लिए, अपनी हिफाजत के लिए और अपनी तंदुरुस्ती के लिए सोख्तनी कुर्बानी गुजरानते रहना है, शुक्रगुजारी गुजरानते रहना है, शुक्रगुजार होते रहना है। और खुदा के सामने, उसके एहसान के सामने जो उसने अपने बेटे के सबब से हम सब पर किया है, दुनिया पर किया है, अपने आप को उसके सामने पस्त करना है। खुदावंद आपको इस कलाम के सबब से और मुझे बड़ी बरकतों से नवाजे। आइए दुआ करें। हमारे दरमियान उस्ताद मोहतरम तशरीफ फरमा है, तो दरख्वास्त की जाती है कि कलाम खुदा के लिए दुआ में रहनुमाई करें और जमात को कलमात बरकत के साथ रुख सकते हैं। खुदावंद यीशु मसीह में हमारे आसमानी बाप, हमारे जिंदा खुदावंद इब्राहिम, इसहाक और याकूब के खुदा, हम खुदावंद यीशु मसीह के प्यारे, अजीब, मुकद्दस, जलाली अब्दी नाम के वसीले से तेरे पास आते हैं। प्यारे खुदावंद, तेरे कलाम के लिए तेरा शुक्र, तेरी तारीफ, तेरी हमद करते हैं। हम सबको अपने साथ चलने के लिए वफादार कर खुदावंद, और तेरा नाम जलाल पाए, तेरी ताकत हम सब में काम करे और तेरा नाम जलाल पाए। फिर से हमें अपने वक़्त पर इकट्ठा कर, और प्यारे खुदावंद दुआ करते हैं और बहन भाइयों के लिए जो हमारे दरमियान नहीं है, खुदावंद उनकी हिफाजत कर। रूथ और विल्सन को खुदावंद तू अपने अजीम हाथ से संभाल, उनको शफा दे और अपने प्यारे नाम को जलाल दे। खुदावंद यीशु मसीह के प्यारे, अजीब, मुकद्दस, जलाली अब्दी नाम के वसीले से मांगते हैं, आमीन।